चैप्टर 50 मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4901। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है, मैंने देखा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूर बासादत में लोगों को इस बात पर मार पड़ती थी कि वो अंदाज़े से कोई गल्ला ख़रीदें और उसी जगह खड़े खड़े उसे किसी और के हाथ फ़रोख्त कर दें जब तक कि उसे अपने ख़ैमा में ना ले जाएं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4902। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हम पर असलहा तान ले वो हम में से नहीं है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4903। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी गुलाम को अपने हिस्से के बक़दर आज़ाद कर देता है तो वो गुलाम मुकम्मल आज़ाद हो जाएगा। फिर अगर आज़ाद करने वाले के पास इतना माल है जो इसकी कीमत को पहुँचता है तो उसके ज़िम्मे है कि इसे मुकम्मल आज़ाद कर दे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4904। तर्जुमा नाफा कहते हैं कि एक मरतबा वादी ज़िजनान में हज़रत इब्न उम्र ने नमाज का ऐलान करवाया, फिर ये मनादी कर दी कि अपने अपने ख़ैमे में नमाज पढ़ लो, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ये हदीस बयान फरमाई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दौरान सफ़र सर्दी की रातों में या बारिश वाली रातों में नमाज का ऐलान करके ये मनादी कर देते थे कि अपने अपने ख़ैमे में नमाज पढ़ लो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4905। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में क़िबला की जानिब बलगम लगा हुआ देखा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर उसे साफ़ कर दी, फिर फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स नमाज में होता है तो अल्लाह इसके चेहरे के सामने होता है, इसलिए तुम में से कोई शख्स अपनी नमाज में अपने चेहरे के सामने नाक साफ़ ना करे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4906। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मस्जिद हराम को छोड़कर मेरी इस मस्जिद में नमाज पढ़ने का सवाब दूसरी मसाजिद की निस्बत 1000 नमाज़ों से अफजल है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4907। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तलबिया पढ़ते हुए सुना है, मैं हाजिर हूँ, मैं अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ, आपका कोई शरीक नहीं, मैं हाजिर हूँ, तमाम तारीफ़ें और तमाम निमतें आपके लिए ही, हुकूमत भी आप ही की है, आपका कोई शरीक नहीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4908। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मस्जिद हराम को छोड़कर मेरी इस मस्जिद में नमाज पढ़ने का सवाब दूसरी मसाजिद की निस्बत 1000 नमाज़ों से अफजल है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4909। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कद्दू और मज़फ़त में नबीज़ बनाने से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4910। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स का हाथ एक ढाल जिसकी कीमत 3 दिरहम थी चोरी करने की वजह से काट दिया था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4911। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बाय बचने वाला और मुश्तरी ख़रीदने वाला और बेचने वाला को उस वक्त तक इख्तियार रहता है जब तक वो जुदा ना हो जाएं या ये कि वो बेख़यार हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 4912। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक मरतबा एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर रात की नमाज से मुताल्लिक़ दरियाफ़्त किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात की नमाज दो रकत पर मुश्तमिल होती है और जब
सुबह खौजाने का अंदेशा हो तो इन दो के साथ एक रकत और मिला लो, तुमने रात में जितनी पढ़ी होगी उन सब की तरफ से ये वतर के लिए काफ़ी हो जाएगी। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4913। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि 5 कस्म के जानवर ऐसे ही जहने कत्ल करने में कोई गुनाह नहीं है, बिच्छू, चूहे, चील कव्वे और बाउले कुत्ते। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4914। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स की नमाज असर फौत हो जाए गोया इसके अहल खाना और माल तबाह व बर्बाद हो गया। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4915। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी ऐसे दरख्त को फ़रोख्त करे जिसमें खजूरों की पैवनदकारी की गई हो तो इसका फल बाए बचने वाला की मलिकत में होगा, अलग ये कि मुश्तरी ख़रीदने वाला ख़रीदते वक्त इसकी भी शर्त लगा दे कि मैं ये दरख्त फल समेत ख़रीद रहा हूँ। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4916। तर्जुमा नाफा रा कहते हैं कि हज़रत इब्न उम्र को सफ़र में जल्दी होती तो वो गुरूब शफ़क़ के बाद मग़रिब और इशा दोनों नमाज़ों को इकट्ठा कर लेते और फरमाते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जब जल्दी होती थी तो वो भी उन दोनों नमाज़ों को जुमा कर लेते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4917। तर्जुमा नाफा रा कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत इब्न उम्र ने अपनी बीवी को अय्याम की हालत में एक तलाक दे दी। हज़रत उमर फ़ारूक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मसला पूछा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि वो रुजू कर लें और दोबारा अय्याम आने तक इंतज़ार करें और उनसे पाकीज़गी हासिल होने तक रुके रहें, फिर अपनी बीवी के करीब जाने से पहले उसे तलाक दे दी। यही वो तरीक़ा है जिसके मुताबिक अल्लाह ने मर्दों को अपनी बीवियों को तलाक देने की रुख़सत दी है। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4918। तर्जुमा नाफा रा कहते हैं कि हज़रत इब्न उम्र के पास उनके साहिबजादे अब्दुल्लाह आए। ये उस वक्त की बात है जब हुज्जाज बिन यूसुफ हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर से जंग के इरादे से मक्का मुकर्रमा आया हुआ था और कहने लगे कि मुझे अंदेशा है इस साल लोगों के दरमियान कत्ल व क़ताल होगा और आपको हरम शरीफ पहुँचने से रोक दिया जाएगा। अगर आप इस साल ठहर जाते और हज के लिए ना जाते तो बेहतर होता। हज़रत इब्न उम्र ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए थे और किफ़ार कुरैश उनके और हरम शरीफ के दरमियान हाइल हो गए थे, इसलिए अगर मेरे सामने भी कोई रुकावट पेश आ गई तो मैं वही करूँगा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। फिर इन्होंने ये आयत तिलावत की कि तुम्हारे लिए पैगम्बर अल्लाह की ज़ात में बेहतरीन नमूना मौजूद है और फरमाया कि मैं उम्रा की नीयत कर चुका हूँ। इसके बाद वो रवाना हो गए। चलते चलते जब मकाम बैदा पर पहुँचे तो फरमाने लगे कि हज और उम्रा दोनों का मुआमला एक ही जैसा तो है। मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि मैंने अपने उम्रे के साथ हज की भी नीयत कर ली है। चुनाचा वो मक्का मुकर्रमा पहुँचे और दोनों की तरफ से एक ही तवाफ़ और एक ही सई की, फिर यौम अल-नहर तक उसी तरह रहे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4919। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक आदमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, हम एहराम बांधने के बाद कौन से कपड़े पहन सकते हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कमीज़ शलवार अमामा और मौज़ा नहीं पहन सकते, अलग ये कि उसे जूते ना मिलें। जिस शख्स को जूते ना मिलें उसे चाहिए कि वो मौज़ों को टखनों से नीचे काट कर पहन ले। उसी तरह टोपी या ऐसा कपड़ा जिस पर वरसनामी घास या ज़फ़रान लगी हुई हो वो भी महरम नहीं पहन सकता। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4920। तर्जुमा
हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से हर एक निगरान है और तुम में से हर एक से बाज़ परस होगी। चुनाचा हुक्मरान अपनी रियाया के ज़िम्मेदार हैं और उनसे उनकी रियाया के हवाले से बाज़ परस होगी। मर्द अपने अहल खाना का ज़िम्मेदार है और इसके मुताल्लिक़ बाज़ परस होगी। औरत अपने खावनद के घर और बच्चों की ज़िम्मेदार है और इससे उसकी बाज़ परस होगी। ग़ुलाम अपने आका के माल का ज़िम्मेदार है और इससे उसके मुताल्लिक़ बाज़ परस होगी। अलगर्ज़ तुम में से हर एक निगरान है और तुम में से हर एक से इसकी राह के मुताल्लिक़ बाज़ परस होगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4921। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मसूरों को क़यामत के दिन अज़ाब में मुब्तला किया जाएगा और उनसे कहा जाएगा कि जिन्हें तुमने बनाया था उनमें रूह भी फूनको और इन्हें ज़िंदगी भी दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4922। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स जुमा के लिए आए तो उसे चाहिए कि गुस्ल करके आए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4923। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मन के इलाके में सफ़र पर जाते वक्त कुरान अपने साथ ले जाने से मना फरमाया है, क्योंकि अंदेशा है कि कहीं वो दुश्मन के हाथ ना लग जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4924। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कुत्ता रखे जो हिफाजत के लिए भी ना हो और ना ही शिकारी कुत्ता हो तो इसके सवाब में रोज़ाना 2 क़ीरात कमी होती रहेगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4925। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक आदमी ने मस्जिद नबवी में खड़े होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, आप हमें कहाँ से एहराम बांधने का हुक्म देते हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहल मदीना के लिए ज़ुल्हलीफ़ा, अहल शाम के लिए जफ़ा और अहल नजद के लिए क़रन मैक़ात है। हज़रत इब्न उम्र फरमाते हैं कि बाद में लोगों ने ये भी कहा कि अहल यमन की मैक़ात यलमलम है, लेकिन मुझे ये याद नहीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4926। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स तकब्बुर की वजह से अपने कपड़े घसीटता हुआ चलता है, कपड़े ज़मीन पर घुसते जाते हैं, अल्लाह क़यामत के दिन इस पर नज़र रहम ना फरमाएगा। हज़रत सलमा ने सुलेमान रा के बकौल अर्ज़ किया कि हमारे साथ किया होगा, क्योंकि औरतों के कपड़े बड़े होते हैं और आमतौर पर शलवार पायंचों में आ रही होती है। फरमाया, एक बालशत कपड़ा ऊंचा कर ली करो। इन्होंने फिर अर्ज़ किया कि इस तरह तो हमारे पाँव नज़र आने लगेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बालशत पर इजाफ़ा ना करना, इतनी मक़दार माफ़ है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4927। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटे और बड़े और आज़ाद गुलाम सब पर सदक़ा फ़तर 1 सा खजूर या 1 सा जिलो मुक़र्रर फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4928। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ज़े से मना फरमाया है। क़ज़े का मतलब ये है कि बच्चे के बाल कटवाते वक्त कुछ बाल कटवा ले जाएं और कुछ छोड़ दिए जाएं, जैसा कि आजकल फ़ैशन है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4929। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा बीत अल्लाह में दाखिल हुए। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत फ़ज़ल बिन अब्बास, उसामा बिन ज़ैद, उस्मान बिन तलहा और हज़रत बिलाल थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हज़रत बिलाल ने दरवाज़ा बंद कर दी और जब तक अल्लाह को मंजूर था इसके अंदर रहे। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए तो सबसे पहले हज़रत बिलाल से मैंने मुलाकात की और उनसे पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ नमाज़ पढ़ी।
انہوں نے بتایا کہ یہاں ان دو ستونوں کے درمیان البتہ میں ان سے یہ پوچھنا بھول گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی رکعتیں پڑھیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4930۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ مرتبہ حضرت عمر فاروق نے فی سبیل اللہ کسی شخص کو سواری کے لیے گھوڑا دے دیا۔ وہ گھوڑا انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کیا تھا تاکہ وہ کسی کو سواری کے لیے دے دیں۔ بعد میں انہیں معلوم ہوا کہ وہ گھوڑا بازار میں بک رہا ہے۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اسے خریدنے کا مشورہ کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسے مت خریدو اور اپنے صدقہ سے رجوع مت کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4931۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ منی میں 2 رکعتیں پڑھی ہیں۔ حضرت شیخین کے ساتھ اور حضرت عثمان کے ابتدائی ایام خلافت میں ان کے ساتھ بھی 2 رکعتیں ہی پڑھی ہیں اور بعد میں حضرت عثمان نے اسے مکمل کرنا شروع کر دی تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4932۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ حضرت عمر فاروق کو خیبر میں ایک زمین حصے میں ملی۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اس کے متعلق مشورہ لینا چاہا۔ چنانچہ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے حصے میں خیبر کی زمین کا ایک ایسا ٹکڑا آیا ہے کہ اس سے عمدہ مال میرے پاس کبھی نہیں آیا، آپ مجھے اس کے متعلق کیا حکم دیتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم چاہو تو اس کی اصل تو اپنے پاس رکھ لو اور اس کے منافع صدقہ کر دو۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق نے اسے فقراء، قریبی رشتہ داروں، غلاموں، مجاہدین، مسافروں اور مہمانوں کے لیے وقف کر دی اور فرمایا کہ اس زمین کے متولی کے لیے خود بھلے طریقے سے اس میں سے کچھ کھانے میں یا اپنے دوست کو جو اس سے اپنے مال میں اضافہ کرنا چاہتا ہو کھلانے میں کوئی حرج نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4933۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک سری میں روانہ فرمایا، ہمارا حصہ 12 اونٹ بنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک اونٹ بطور انعام کے بھی عطا فرمایا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4934۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھڑ دوڑ کا مقابلہ کروایا۔ ان میں سے جو گھوڑے چھریرے تھے انہیں حفیہ سے ثنیہ الوداع تک مسابقت کے لیے مقرر فرمایا اور جو چھریرے بدن کے نہ تھے ان کی ریس ثنیہ الوداع سے مسجد بنی ظریف تک کروائی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4935۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مہینہ 29 دن کا ہوتا ہے۔ لوگوں نے یہ بات حضرت عائشہ کو بتائی تو انہوں نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ابو عبد الرحمن کی بخشش فرمائے، انہیں وہم ہو گیا ہے۔ دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے کے لیے ازواج مطہرات کو چھوڑ دیا تھا۔ 29 دن ہونے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بالا خانے سے نیچے آ گئے۔ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ تو 29ویں دن ہی نیچے آ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض اوقات مہینہ 29 دن کا بھی ہوتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4936۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ایک انصاری آدمی اپنے بھائی کو حیا کے متعلق نصیحت کر رہا تھا کہ اتنی بھی حیا نہ کیا کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رہنے دو، حیا تو ایمان کا حصہ ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4937۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک پھل پک نہ جائے اس کی خرید و فروخت نہ کیا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رزقی مرویات، حدیث نمبر 4938۔ ترجمہ، حفصہ بن عاصم کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت ابن عمر کے ساتھ سفر پر تھا۔ انہوں نے ظہر اور عصر کی نماز 2 رکعت کر کے پڑھ لی، پھر اپنی چٹائی پر کھڑے ہوئے تو کچھ لوگوں کو فرض نماز کے بعد نوافل پڑھتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے پوچھا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟
میں نے بتایا کہ نوافل پڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ اگر میں نفل پڑھتا تو اپنی فرض نماز مکمل نہ کر لیتا، قصر کیوں کرتا؟ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال تک ان کی رفاقت کا شرف حاصل کیا ہے، وہ 2 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، اسی طرح صدیق اکبر، عمر فاروق اور عثمان کے ساتھ بھی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4939۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی نماز ایک ہی اقامت سے پڑھی اور ان کے درمیان یا ان کے بعد نوافل نہیں پڑھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4940۔ ترجمہ: طاؤس کہتے ہیں کہ کسی شخص نے حضرت ابن عمر سے پوچھا کہ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹکے کی نبیذ سے منع فرمایا ہے؟ انہوں نے فرمایا ہم طاؤس کہتے ہیں بخدا، یہ بات میں نے خود سنی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4941۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص تکبر کی وجہ سے اپنے کپڑے گھسیٹتا ہوا چلتا ہے، کپڑے زمین پر گھستے جاتے ہیں، اللہ قیامت کے دن اس پر نظر رحم نہ فرمائے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4942۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر نفل نماز پڑھ لیا کرتے تھے، خواہ اس کا رخ کسی بھی سمت میں ہوتا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4943۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ حضرت عمر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مجھے رات کو جنابت لاحق ہو جاتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ شرمگاہ کو دھو کر وضو کر لی کریں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4944۔ ترجمہ: زازان را کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضرت ابن عمر سے عرض کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن برتنوں کے استعمال سے منع فرمایا ہے مجھے وہ بتائے اور ہماری زبان میں اس کی وضاحت بھی کیجیے کیونکہ ہماری زبان اور آپ کی زبان میں فرق ہے۔ حضرت ابن عمر نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حنتم سے منع کیا ہے جس کا معنی مٹکا ہے، مزفت سے بھی منع کیا ہے جو لوٹ کے برتن کو کہتے ہیں، ڈبا سے بھی منع کیا ہے جس کا معنی کدو ہے، اور نقیر سے بھی منع کیا ہے جس کا معنی ہے کھجور کی وہ لکڑی جسے اندر سے کھوکھلا کر لی جائے۔ راوی نے پوچھا کہ پھر آپ ہمیں کس برتن میں پانی پینے کا حکم دیتے ہیں؟ فرمایا مشکیزوں میں، بقول راوی محمد کے انہوں نے ہمیں مشکیزوں میں نبیذ بنانے کا حکم دیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4945۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن ہر دھوکے باز کے لیے ایک جھنڈا بلند کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ یہ فلان بن فلان کا دھوکہ ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4946۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کو ایسے کپڑے پہننے سے منع فرمایا ہے جس پر زعفران اور ورس لگی ہوئی ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4947۔ ترجمہ: وبرا کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے حضرت ابن عمر سے پوچھا کہ اگر میں نے حج کا احرام باندھ رکھا ہو تو کیا میں بیت اللہ کا طواف کر سکتا ہوں؟ انہوں نے فرمایا کہ اس میں حرج ہے۔ وہ شخص کہنے لگا کہ اصل میں فلاں صاحب اس سے منع کرتے ہیں جب تک کہ لوگ موقف سے واپس نہ آ جائیں، اور میں دیکھتا ہوں کہ دنیا ان پر ٹوٹی پڑی ہے لیکن ہمیں آپ زیادہ اچھے لگتے ہیں۔ حضرت ابن عمر نے فرمایا کہ میں نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا احرام باندھا اور بیت اللہ کا طواف بھی کیا اور صفا مرو کے درمیان سعی بھی کی، اور اللہ اور اس کے رسول کی سنت کی پیروی کرنا فلاں کے بیٹے کی سنت کی پیروی سے زیادہ حق رکھتی ہے بشرطی کا تم اس کے متعلق اپنی بات میں سچے ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4948۔ ترجمہ:
حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بلال رات ہی کو اذان دے دیتے ہیں، اس لیے جب تک ابن ام مکتوم اذان نہ دے دیں تم کھاتے پیتے رہو۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4949 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی اجازت کے بغیر ان کے جانوروں کا دودھ دعا کر اپنے استعمال میں لانے سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4950 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی شخص پر کسی کا کوئی حق ہو تو اس پر 2 راتیں اس طرح نہیں گزرنی چاہیے کہ اس کی وصیت اس کے پاس لکھی ہوئی نہ ہو۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4951 ترجمہ نافع را کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حالت احرام میں حضرت ابن عمر کو ٹھنڈ لگ گئی، وہ مجھ سے کہنے لگے کہ مجھ پر کوئی کپڑا ڈال دو، میں نے ان پر ٹوپی ڈال دی، انہوں نے اسے پیچھے کر دی اور کہنے لگے کہ تم مجھ پر ایسا کپڑا ڈال رہے جسے محرم کے پہننے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ممانعت فرمائی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4952 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قباء پیدل بھی آتے تھے اور سوار ہو کر بھی۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4953 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت تک کے لیے گھوڑوں کی پیشانی میں خیر اور بھلائی رکھ دی گئی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4954 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حج رسول کا استلام کرتے ہوئے خود دیکھا ہے، اس لیے میں کسی سختی یا نرمی کی پرواہ کے بغیر اس کا استلام کرتا ہی رہوں گا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4955 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے ایک مرد اور عورت کے درمیان لان کروایا اور ان دونوں کے درمیان تفریق کرا دی۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4956 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی کہ اہل جاہلیت 10 محرم کا روزہ رکھا کرتے تھے، جب ماہ رمضان کے روزوں کا حکم نازل ہوا تو لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا حکم دریافت کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ کے دنوں میں سے ایک دن ہے، جو چاہے روزہ رکھ لے اور جو چاہے چھوڑ دے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4957 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ مال غنیمت میں سے چوری کی ہوئی چیز کا صدقہ قبول نہیں کرتا اور نہ ہی طہارت کے بغیر نماز قبول کرتا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4958 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گدھے پر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کو جا رہے تھے جو مشرق کی جانب ہے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے، البتہ اس میں نحوال مشرق کا لفظ نہیں ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4959 ترجمہ سعید بن یاسار را کہتے ہیں کہ حضرت ابن عمر نے مجھ سے فرمایا کہ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں تمہارے لیے نمونہ موجود نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منہ پر ہی وتر پڑھ لیا کرتے تھے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات حدیث نمبر 4960 ترجمہ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کوئی شخص جمعہ کے لیے آئے تو اسے چاہیے کہ غسل کر کے آئے۔ مسند احمد
किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4961। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से किसी की बीवी मस्जिद जाने की इजाज़त मांगे तो तुम उसे इजाज़त दे दिया करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4962। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र ईद के दिन घर से बाहर निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज से पहले या बाद में कोई नफल नमाज नहीं पढ़ी और बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसी तरह किया था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4963। तर्जुमा अबू हनज़ा कहते हैं कि मैंने हज़रत इब्न उम्र सफ़र की नमाज के मुतालिक दरियाफ़्त किया। इन्होंने फरमाया कि सफ़र में नमाज की 2 रकअतें हैं और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4964। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत शेफ़ीन और हज़रत उस्मान ने अपने इब्तिदाई दूर खिलाफत में मनी के मैदान में 2 रकअतें पढ़ी हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4965। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़जर से पहले संतुमी और मग़रिब के बाद की 2 संतुमी या 10 मरतबा सूरत काफ़रून और सूरत इख़लास पढ़ी होगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4966। तर्जुमा नाफ़ा का कहते हैं कि एक आदमी ने हज़रत इब्न उम्र से वतर के मुताल्लिक़ पूछा कि क्या ये वाजिब हैं। इन्होंने जवाब दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमानों ने वतर पढ़े हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4967। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक मरतबा एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रात की नमाज से मुताल्लिक़ पूछा। उस वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साइल के दरमियान था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम 2 रकत करके नमाज पढ़ा करो और जब सुबह हो जाने का अंदेशा हो तो इन 2 के साथ वतर की 1 रकत और मिला लो। 1 साल बाद दोबारा वो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। इस मरतबा भी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके दरमियान था। उसने वही सवाल किया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे वही जवाब दिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4968। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद क़बा पैदल भी आते थे और सवार होकर भी। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4969। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं मुसलमानों की एक जमात के बराबर हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4970। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब यहूदी तुम्हें मिलते हैं तो वो अस्सलाम अलैकुम कहते हैं, लिहाजा तुम वालेकुम कह दिया करो, तुम पर मौत तारी हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4971। तर्जुमा साद बिन अबीदा का कहते हैं कि मैं एक हल्का में हज़रत इब्न उम्र के साथ बैठा हुआ था। हज़रत इब्न उम्र ने दूसरे हल्के में बैठे हुए एक आदमी को ला वाबी कहकर कसम खाते हुए सुना तो उसे कंकरियां मारी और फरमाया, हज़रत उम्र इस तरह कसम खाते थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इससे मना करते हुए फरमाया कि ये शिरक है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 4972। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नशे में धुत एक शख्स को लाया गया। उसने किशमिश और खजूर की शराब पीने का इतराफ़ किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर हद जारी फरमाई और उन दोनों को इकट्ठा करने से मना फरमाया, क्योंकि उनमें से हर एक दूसरे की जानिब से किफ़ायत कर जाती है।
مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4973۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دبا حنتم اور مزفت سے منع فرمایا ہے۔ راوی کو نقیر کے لفظ میں شک ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4974۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان مذہب اقوام پر روتے ہوئے داخل ہوا کرو، اگر تمہیں رونا نہ آتا ہو تو وہاں نہ جایا کرو، کیونکہ مجھے اندیشہ ہے کہ تمہیں بھی وہ عذاب نہ آ پکڑے جو ان پر آیا تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4975۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، غیب کی 5 باتیں ایسی ہیں جہنی اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ پھر یہ آیت تلاوت فرمائی، بے شک قیامت کا علم اللہ ہی کے پاس ہے، وہی بارش برساتا ہے، وہی جانتا ہے کہ رحم مادر میں کیا ہے۔ کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کمائے گا، اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کس سرزمین میں مرے گا، بے شک اللہ بڑا جاننے والا نہایت باخبر ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4976۔ ترجمہ: عطیہ اوفی راہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن عمر کے سامنے آیت قرآنی اللہ الذی خلقکم من ضعف میں لفظ ضعف کو زاد کے فتحہ کے ساتھ پڑھا، انہوں نے فرمایا کہ اسے زاد کے ضمہ کے ساتھ پڑھو، اور فرمایا کہ ایک مرتبہ میں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لفظ کو اسی طرح پڑھا تھا جیسے تم نے میرے سامنے پڑھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بھی اسی طرح گرفت فرمائی تھی جیسے میں نے تمہاری گرفت کی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4977۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر نے اپنی بیوی کو ایام کی حالت میں ایک طلاق دے دی۔ حضرت عمر فاروق نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مسئلہ پوچھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ وہ رجوع کر لیں، پھر طہر کے بعد اسے طلاق دے دے، یا امید کی صورت ہو تب بھی طلاق دے سکتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4978۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ حضرت عمر فاروق نے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عمرہ پر جانے کے لیے اجازت مانگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دیتے ہوئے فرمایا، بھائی ہمیں اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھنا، بھول نہ جانا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اگر اس ایک لفظ یا اخی کے بدلے مجھے وہ سب کچھ دے دیا جائے جن پر سورج طلوع ہوتا ہے، یعنی پوری دنیا، تو میں اس ایک لفظ کے بدلے پوری دنیا کو پسند نہیں کروں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4979۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں دن کے وقت داخل ہوئے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4980۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ میں داخل ہوتے تو سنی علی سے داخل ہوتے، اور جب باہر جاتے تو سنی صفلی سے باہر جاتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4981۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ مشرق کی طرف سے 2 آدمی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے، انہوں نے جو گفتگو کی لوگوں کو اس کی روانی اور عمدگی پر تعجب ہوا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض بیان جادو کا سا اثر رکھتے ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4982۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم اپنے مرگوں کو قبر میں اتارو تو کہو، بسم اللہ ولی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4983۔ ترجمہ:
हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इब्न आदम के सामने सुबह शाम कब्र में इसका ठिकाना पेश किया जाता है, अगर वो अहल जन्नत में से हो तो अहल जन्नत का ठिकाना, और अगर अहल जहन्नम में से हो तो अहल जहन्नम का ठिकाना पेश किया जाता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4984। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स फल्ला ख़रीदे तो इस पर कब्ज़ा करने से पहले उसे आगे फ़रोख्त ना करे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4985। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूर सआदत में दो आदमियों ने फल आने से पहले भी कर ली, लेकिन इस साल फल ही नहीं आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके पैसे क्यों रोक रखे हैं? इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फल पकने तक भी सिलिम से मना फरमा दिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4986। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जब तुम सोने को चांदी के बदले या उन दोनों में से कोई भी चीज़ लो तो अपने साथी से इस वक्त तक जुदा ना हो जब तक तुम्हारे और इसके दरमियान मामूली सा भी इश्तिबा हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4987। तर्जुमा। नाफा रा कहते हैं कि हज़रत इब्न उम्र ने तवाफ़ के पहले 3 चक्रों में हज्र रसूद से हज्र रसूद तक रमल और बाकी 4 चक्रों में आम रफ्तार रखी और मकाम इब्राहीम के पास 2 रकतें पढ़ी। फिर फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसी तरह किया था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4988। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज्र रसूल का असतलम करते हुए खुद देखा है, इसलिए मैं किसी सख्ती या नरमी की परवाह के बगैर इसका असतलम करता ही रहूँगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4989। तर्जुमा। दाऊद बिन आसिम सक़फ़ी रा कहते हैं कि मैंने हज़रत इब्न उम्र से मनी में नमाज के मुताल्लिक़ पूछा तो इन्होंने फरमाया कि क्या तुमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुना है? मैंने कहा, जी हूँ, मैं इन पर ईमान लाकर राह रास्त पर भी आया हूँ। हज़रत इब्न उम्र ने फरमाया, फिर वो मनी में 2 रकतें पढ़ते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4990। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र ने मग़रिब और इशा की नमाज मस्जिद-उल-अफ़ा में एक ही इक़ामत के साथ अदा की और फरमाया कि इस मकाम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे साथ भी उसी तरह किया था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4991। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहराम बांधते वक्त जैतून का वो तेल इस्तेमाल फरमाते थे जिसमें फूल डालकर इन्हें जोश ना दिया गया होता। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4992। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, महरम वरस या ज़फ़रान लगा हुआ कपड़ा ना पहने। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4993। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, महरम को वरस या ज़फ़रान लगे हुए कपड़े पहनने से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4994। तर्जुमा। ज़ियाद बिन जबीर कहते हैं कि मैंने एक आदमी को हज़रत इब्न उम्र की खिदमत में हाजिर होकर ये सवाल पूछते हुए देखा कि मैंने ये मिन्नत मान रखी है कि मैं हर बुध को रोज़ा रखा करूँ, अब अगर बुध के दिन ईद उल अज़हा या ईद अल फ़ितर आ जाए तो क्या करूँ? हज़रत इब्न उम्र ने फरमाया कि अल्लाह ने मिन्नत पूरी करने का हुक्म दिया है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यौम अल-नहर 10 ज़िलहिज्जा का रोज़ा रखने से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 4995। तर्जुमा।
حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کی اجازت کے بغیر ایک ساتھ 2 کھجوریں کھانے سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4996۔ ترجمہ: سعید بن جبیر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ کچھ لوگوں پر حضرت ابن عمر کا گزر ہوا دیکھا کہ کچھ نوجوانوں نے ایک زندہ مرغی کو باندھ رکھا ہے اور اس پر نشانہ درست کر رہے ہیں۔ اس پر حضرت ابن عمر نے فرمایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص پر لعنت فرمائی ہے جو جانور کا مسئلہ کرے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4997۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص تکبر کی وجہ سے اپنے کپڑے گھسیٹتا ہوا چلتا ہے، کپڑے زمین پر گھستے جاتے ہیں، اللہ قیامت کے دن اس پر نظر رحم نہ فرمائے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4998۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی انگوٹھی بنوائی، لوگوں نے بھی انگوٹھیاں بنوا لیں، جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پھینک دیا اور فرمایا کہ آئندہ میں اسے کبھی نہیں پہنوں گا۔ راوی کہتے ہیں کہ پھر لوگوں نے بھی اپنی انگوٹھیاں اتار پھینکیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 4999۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگوٹھی کا نگینہ ہتھیلی کی طرف کر لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5000۔ ترجمہ: حضرت ابن عمر رنگی ہوئی کھال کی جوتیاں پہن لیتے اور ان میں وضو کر لیتے تھے اور فرماتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح کرتے تھے۔